बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ ज़ही। नाज़रीन, आज अपने चैनल एक्सप्लोर पाकिस्तान के लिए हम पहला एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं और आज हमारी खुशकिस्मती है कि हम स्वात के इंतहाई खूबसूरत इलाके ख्वाजा खेला में मौजूद है। ख्वाजा खेला में यहाँ पर एक खातून आई है यास्मीन सहर के नाम से और इस खातून का ताल्लुक़ लाहौर से है। ये खातून जो है ये शायरा भी है और ये सहाफ़ी भी है। लेकिन स्वात आकर उन्होंने जब अपने इस होटल का आगाज़ किया तो उनकी खानों की धूम हर तरफ मच गई है। कौन कौन सी कहानी यहाँ पर वो बनाती है और ख़ास तौर पर वो तमाम सयाह जो कि स्वात के जो हमारे शिमाली इलाके हैं, जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं, जिसमें वादी कलाम, म्यादम, मरम जब्बा, उतरोड़, गबराल, कुमराट और दीगर इलाके शामिल हैं, वो तमाम सयाह जब इन इलाकों में जाते हैं तो वो यास्मीन सहर के इस होटल के सामने से गुजरते हैं। इस वक्त यास्मीन सहर से हम बात भी करेंगे, उनके कानों के हवाले से उनसे पूछेंगे भी कि वो कौन कौन से गाने तैयार करते हैं। तो आइए सबसे पहले यास्मीन सहर से बात करते हैं। सबसे पहले तो यास्मीन सहर साहबा ये बताएगा कि लाहौर से आकर इतने रिमोट एरिया में, इतने दूर इलाके में होटल खोलने का आइडिया कहाँ से आया? आइडिया कैसे आया? बस इंसान की मोहब्बत और आपकी एक लगन जो होती है ना, वो मेरे तो वैसे भी शौक़ था पहाड़ों पर आने का और यहाँ पे रहने का। वैसे तो मैं अगर टूरिज़म के हवाले से बात करूँ तो हमारे सयाह जितने भी थे उनका मुझ पर एक एतमाद था। वो सैर व तफरीह के लिए यहाँ पर आते थे, मेरे साथ सफ़र करते थे। तो फिर यूँ समझ लो कि ये ज़्यादातर जो हमारे लोग थे उनकी ये ख्वाहिश थी कि मैं यहाँ पर होटल बनाऊँ। यहाँ होटल बनाया हम लोगों ने और ये छोटा सा खाबा जिसको आप कह लें, ये बना। लेकिन इसको हमारे जो सयाह थे वो तो आए ही आए, लेकिन इसको कामयाब करने में सबसे बड़ा हाथ हमारे यहाँ पे जितने भी सवात के लोग हैं उन्होंने इसको बड़ा प्रमोट किया, बड़ा ऊंचा लेके गए। फिर हमारे सहाफ़ी भाई हैं, बच्चे हैं, उन्होंने इसको बड़ा सपोर्ट किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि बहुत कामयाबी के साथ जा रहा है। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र है। यास्मीन साहिबा, तो जिस तरह आपने कहा, क्या इससे पहले आपका ताल्लुक़ सैर व सयाहत से भी रहा है? जी जी, मैं सेवन स्काई टूरिज़म ऑफ पाकिस्तान की ऑनर हूँ। मैं सयाहों को लेके आया करती थी कालाम, मालम जबा, बहरैन, इन जगहों पे घुमाने के लिए फ़िज़ागढ़। तो बस ये यहाँ पे फिर साथ में होटल भी बना लिया। मेरा ख़्याल है ये पहली तमाम टूरिज़म कंपनियों में पहली खातून है कि जिसने टूरिज़म कंपनी के साथ साथ अपना लाहौरी खाबे भी बनाया। किसी को भी ये एजाज़ हासिल नहीं है, तो मेरे लिए बहुत ही मतलब फ़ख्र की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह। यास्मीन साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि सुना है कि आप शायरा भी है, साथ साथ में आप का ताल्लुक़ सहाफ़त से भी रहा है। तो इतने सारे काम छोड़कर सीधा होटल की तरफ आना, इस इंडस्ट्री की तरफ आना, ये कोई अजीब सा नहीं है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कुछ लोगों का मकसद होता है पैसा कमाना। अगर मैं कमाऊँ तो मैं एक इंटरनेशनल पामिस्ट भी हूँ, ठीक है, एस्ट्रोलॉजिस्ट भी हूँ। मैंने टीवी पर कई चैनल्स पर मेरे प्रोग्राम भी चले हैं पामिस्ट्री के हवाले से, लेकिन मैंने उसमें इतना इंटरेस्ट नहीं लिया। अभी जैसे हादसा हमारे ताक़ुब में है, मैं उसका एक सेगमेंट जो है वो शेयर करती रहती हूँ। तो जो लोग मुझे जानते हैं ना वो तो डर जाते हैं कि यास्मीन सहर ने ये कहा है कि हादसा हमारे ताक़ुब में, मतलब ये कि कोई हादसा होने वाला है। तो ये मैं ऐसे ही है, जैसे कई हुकूमतें आई गई, उनका भी ऐलान मैंने ही किया और वो हुआ। टीवी पर वो सारा कुछ मौजूद है। तो मैंने उसको नहीं अहमियत दी। पैसा चाहती तो मैं ऐसे कमा सकती थी, लेकिन नहीं। खाने पकाने को, खाना पकाना मेरा एक शौक़ है। नई से नई डिशेस करना, उसको प्रमोट करना, लोगों को खिलाना पिलाना। खाने पकाने का अपना एक मज़ा है, एक नशा है। तो खाने पकाने का तो मेरा एक शौक़ है। शेर व शायरी जो होती है ना, एक जो शायर होता है, एक होता है पढ़ा लिखा शायर, वो कुछ भी लिख सकता है, और एक होता है दर्द का शायर, जिसने दर्द की कोख से जन्म लिया होना वही शायरी करता है। तो मुझ में और शायरों में ज़रा फ़र्क है, हालांकि बैठ के आपकी शायरी की तरफ तो बाद में आएंगे। सबसे पहले इस वक्त जो नाज़रीन आपको देख रहे हैं, ख़ास तौर पर हमारे वो नाज़रीन, वो सयाह जो कि पाकिस्तान के खूबसूरत इलाकों का विज़िट करना चाहते हैं, अगर यहाँ पर वो आकर यहाँ पर ठहरना चाहे, यहाँ पर आपके साथ स्टे करना चाहे, यहाँ पर आपके साथ खाना खाना चाहे, तो हमें बताइएगा कि आप उनके लिए कौन कौन से खाने तैयार करती हैं? हाँ, उनके लिए खाने, जी मेरे पास स्टे का भी है। मैंने रखा हुआ है यहाँ पर, गेस्ट हाउस लिया हुआ है। जो आना चाहें वो यहाँ पे मेरे साथ रह सकते हैं। खाने
کھانے تو ان کے پسند کے ہوں گے نا. وہ کہیں گے بریانی بنا دو, بریانی بنا دیں گے. اگر انہوں نے کہا کہ چکن ملائی بنا دو یا چکن پراٹھا بنا دو, کچھ بھی کہیں گے, ہر طرح کا کھانا میں بنا لیتی ہوں. وہ کھانے کی مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے. ساری پاکستانی کھانے آپ تیار کرتی ہیں یا پاکستانی؟ انڈین بھی ہے. انڈین میں ہماری حیدرآبادی تھالی ہے جس میں ارہر کے دال کی کھچڑی اینڈ پکوڑا کڑی, اناردانے سے وہ بھرے ہوئے ہری مرچیں ہیں, پاپڑ ہے, تلے ہوئے آلو, اچار اینڈ املی کی چٹنی. یہ پوری ایک تھالی تیار ہو جس کو ہم حیدرآبادی تھالی کہتے ہیں. تو یہ بھی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ عام طور پر یہ جو شاعر ہوتے ہیں بڑے سینسٹیو لوگ ہوتے ہیں, تو پھر شاعری کا اور ہوٹل انڈسٹری کا وہ جو اکثر ایک فیمس جملہ ہے, یہ کل تضاد نہیں ہے؟ بات آپ کی درست ہے, لیکن پتہ ہے کیا بات ہے, کھانا بھی ایک تخلیق ہے, شاعری بھی ایک تخلیق ہے. دونوں کو ایک ہوتا ہے نا, آپ لوگ کھانے سیکھ رہے ہو, اس سے سیکھا اس سے سیکھا, نہیں. میرا تو اپنے ہی مائنڈ میں آتا ہے, میں خود اپنے کھانے بناتی ہوں. اسی کے ساتھ شعر و شاعری. شاعری میں نے آپ کو بتایا کہ ہم تو وہ شاعر تھوڑی ہیں منیر نیازی کی طرح پڑھے لکھے جو دل نہ بھی ٹوٹا تو وہ کہتے ہیں دل ٹوٹ گیا. ٹھیک ہے نا, وہ تو ایسے شاعر. ہم اس طرح کے شاعر نہیں. ہماری شاعری چھوٹی چھوٹی سی ننھی منی سی شاعری ہوتی ہے بس, اور تو کچھ. ہم سن سکتے ہیں کچھ, آپ سنا سکتی ہیں ہمیں؟ ہاں سنا سکتی ہوں. وہ اندیکھا شخص اندیکھا نہیں ہے, وہ اندیکھا شخص اندیکھا نہیں ہے, رہتا ہے دل میں جس کو دیکھا نہیں ہے. ذرا سی آہٹ پہ یہ دل دھڑکتا ہے, دور کہیں جب بادل گرجتا ہے. ساون کی بھیگی راتوں میں, چاند کی چاندنی راتوں میں, آتی ہے اس کی مہک اپنی سانسوں میں, کون کہتا ہے کہ وہ نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا یاسمین سحر کی. آپ باتیں اپنی سنی اور ساتھ میں آخر میں آپ نے ان کی بہترین شاعری بھی سنی. چونکہ جب اس ہوٹل کا افتتاح ہو رہا تھا اور جب اب اس ہوٹل کو رن کیا جا رہا ہے, تو یاسمین سحر یہاں پر اکیلی بالکل نہیں ہے. ان کے ساتھ ان کے بھائی بھی موجود ہے. ان کے بھائی بہترین شیف بھی ہے, تو ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے اور ان کے تاثرات بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اچھا, سب سے پہلے اپنا نام بتائے گا. جاننا چاہوں گا آپ سے کہ کہاں کہاں پر آپ نے پہلے ہوٹلنگ کی ہے اور کون کون سے اچھے کھانے جو کہ آپ بنا سکتے ہیں؟ جی, میرا نام محمد انور قریشی ہے. اس سے پہلے میں نے سعودی عرب میں کوئی 35 سال یہ کام کیا ہے, اور اس میں عربک سے لے کر کے انڈین تک تمام قسم کے جو کھانے ہیں یہ تقریباً میں بنا چکا ہوا ہوں. اور ہمارا جو سب سے جو فیمس جو میرے ہاتھ کی ڈشز لوگوں نے پسند کی ہیں وہ انڈین مثالوں کے ساتھ, انڈین سٹائل میں جو میں بناتا ہوں وہ لوگوں کو بہت پسند آئی ہیں. کیونکہ یہاں پر اسپائسز کم یوز ہوتے ہیں, تو اسپائسز کو کم رکھتے ہوئے ہم نے باقی وہی طریقہ اپنایا ہے. اس کے اندر میرے پاس مچھلی ہے, ہانڈی ہے, دالیں ہر قسم کی ہیں, گوشت کی آئٹم ہے, اس میں سبزیوں کی بہت سی آئٹمیں ہیں جو ہم آپ کو اگر کھلائیں تو آپ کہیں گے ایک دوسری سے بڑھ کر ہے. اور اس کے علاوہ لاہور میں نے سواتی تکا اینڈ فش باربیکیو کے نام سے میں نے ریسٹورنٹ بنایا تھا, لیکن چونکہ وہاں پر کچھ ایسے معاملات ہو گئے کہ وہ اخراجات میں نہیں اٹھا پا رہا تھا. لیکن ابھی بھی لاہور کے اندر ٹراؤٹ فش میرے ذریعے بک رہی ہے. وہاں پر واحد میں ہی ہوں جو ٹراؤٹ فش بیچ رہا ہوں, اور پکی ہوئی بھی اور کچی بھی. تو یہ میرے تمام چیزیں ہیں, اور میرے ساتھ میری یہ بڑی بہن میڈم یاسمین سحر, تو ان کی وجہ سے حوصلہ کیا کہ سوات کے اندر آ کے ہم یہ اپنا کوشش کریں. تو ہم بہت خوش ہیں سوات کے لوگوں سے کہ انہوں نے ہمیں موقع دیا اور ہمیں اپریشیٹ کیا اور ہماری حوصلہ افزائی کی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ آئیں, ہم آپ کو انڈین اور عربک سٹائل کے جتنے بھی کھانے ہیں آپ صرف ہم سے مطالبہ کریں اور ہمیں ٹائم دیں اس کو بنانے کا, انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو کھلائیں گے. بہت شکریہ آپ کا قریشی صاحب. آپ نے ان کی باتیں بھی تفصیل سے سنی. اہم بات یہ ہے کہ سوات ایک ایسا علاقہ ہے ناظرین کہ جس کو مشرق کا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے. یہاں کی جتنی وادیاں ہے, چاہے وہ کالام ہے, مدین ہے, بحرین ہے, میادم ہے, یا پھر ہمارے اترو اور گبرال کے وادیاں ہے, یہ وہ تمام علاقے ہیں کہ جہاں ہر سال لاکھوں کی تعداد میں سیاح ان علاقوں کا وزٹ کرتے ہیں. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق ہر سال تقریباً 2 ملین لوگ, یعنی 20 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ جو ہے وہ ان حسین مقامات کا رخ کرتے ہیں. تو اگر آپ کو ان حسین وادیوں میں اچھے اچھے کھانے بھی ملے تو یقیناً یہ سونے پہ سہاگا ہے. اگر پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی یوسف زئی کو اجازت دیجیے.